अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुकर्रम वड़ाइच। ਦਾਤਰੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦੋ ਪਾਸੇ ਦੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਇੱਕ ਬੜੀ ਪੁਰਾਣੀ ਮਿਸਾਲ ਅਸੀਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਕੋ ਸੁਣਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਪਤਾ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਦਾਤਰੀ ਹੁੰਦੀ ਕੀ ਹੈ। पट्ठे वंडन वास्ते मैं पंजाबी च कहना है कि ये चारा काटने की, और तुम्हें बता देता हूँ चारा काटने की जो एक टूल है उसको दातरी कहते हैं, और एक तरफ से वो काटती है। लेकिन दुनिया दो तरफ की है, आपको पता नहीं कि किस तरह चली जाए। ये मिसाल मैंने क्यों दी है, इसलिए कि इमरान खान जो कि जेल में, और उन्होंने एक स्टैंस लिया हुआ था एंटी एस्टैब्लिशमेंट। ये बात मैं इसलिए कर रहा हूं कि इमरान खान जो कि पिछले एक साल से ज्यादा जेल में है, और उन्होंने एक बहुत ज्यादा सीरियस स्टांस लिया हुआ था अगेंस्ट एस्टैब्लिशमेंट और बाकी सियासी जमातें, खास तौर पर मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी उनके अगेंस्ट। तो ये स्टांस की वजह से, या मैं एस्टैब्लिशमेंट की खास तौर पे बात, और यहाँ पे चूंकि बात बड़ी ओपन होके फौज की भी हो रही है, तो फौज के अगेंस्ट तो बहुत सारे लोग जो हैं वो मेरे समेत उनको ये मशवरा दे रहे थे कि आपको मुल्क की फौज के खिलाफ इस तरह का स्टैंड नहीं लेना चाहिए। इससे क्या होगा, यकीनन आर्मी जो है या फौज जो है या एस्टैब्लिशमेंट है जो है वो कमजोर होगी, और उसके कमजोर होने का फायदा यकीनन दुश्मन कुव्वतों को होगा। इश्यूज जो हैं वो अपनी जगह। क्या कहता हूं मैं हमेशा कि एक स्टेज थी, आप देखें कि जब पीटीआई गवर्नमेंट से बाहर निकली तो उनके पास जब निकाला गया, जो बोन ऑफ कंटेंशन बनी सो कॉल्ड, तो उस वक्त पीटीआई के पास पौने पाकिस्तान की, यानी मैं पौना पाकिस्तान इसलिए कह रहा हूं कि आप देखें पंजाब, केपीके और फेडरल गवर्नमेंट, फेडरल में तकरीबन 2 नेशनल असेंबली के मेंबर्स के अलावा आजाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान यहां हुकूमत थी, और बलूचिस्तान में भी शेयरिंग हुकूमत थी। तो इतनी, और नेशनल असेंबली में सिर्फ 2 मेंबर्स, उसके फर्क के साथ ये चेंज ऑफ रिजीम आई। तो उसको इतना सीरियस लिया गया कि अपनी सारी हुकूमतें तोड़ दी, और फिर इलेक्शन के पीछे लग गए कि इलेक्शन होने चाहिए। वो डिले होके, बहरहाल एक, मैं उसको उस डिटेल में नहीं जाना चाहता, इलेक्शन हो गए। इलेक्शन में पीटीआई ने मेजॉरिटी ली, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगेन से उनको हुकूमत उन्होंने नहीं बनाई, या उनको बनाने नहीं दी गई, जो भी वो, अब ये भी एक मुअम्मा है। इस दौरान में भी उन्होंने बड़ा सीरियस स्टांस लिए रखा अगेंस्ट एस्टैब्लिशमेंट, और फिर अदलिया का मामला आ गए। मुल्क जो है वो, मेरी नजर में उसकी तरक्की जो है वो रुक गई, क्योंकि ये पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ लिंक्ड अप है। आपकी जो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है वो, दैट इज वेरी मच रिलेटेड एंड लिंक्ड अप विद द पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ नहीं रही थी। अब उन्होंने एक स्टैंस लिया है। पीटीआई के जनरल सेक्रेटरी और अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान ने एक स्टेटमेंट दी जेल में इमरान खान से मुलाकात के फौरन बाद। उन्होंने कहा कि जी कौम नए इलेक्शन के लिए तैयार हो, मौजूदा हुकूमत फेल हो चुकी, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, आर्मी और पीटीआई को आमने सामने इन्होंने खड़ा कर दिया है। ये खतरनाक चीज है। 90% लोग जो हैं वो, अवाम जो है वो पीटीआई के साथ खड़ी है। ये बानी पीटीआई यानी इमरान खान का बयान उन्होंने आके कहा कि जी, उन्होंने कौम को कहा कि ये कहें। इसको मजीद नरेट किया, बहुत ज्यादा नरेट किया इमरान खान की बहन अलीमा खान ने। वो भी जेल में मुलाकात के बाद उन्होंने कहा, उन्होंने वाज़े तौर पे कहा कि इमरान खान ने जनरल आसिम मुनीर के लिए पैगाम भेजा है। ये बहुत अहम है कि ये जो 2 पार्टियां हैं, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, ये हार चुके हैं। इनके पास कोई मॉरल अथॉरिटी नहीं है कि ये हुकूमत करें, और ये चाहते हैं कि फौज और पीटीआई को आमने सामने ले आए, और फौज और पीटीआई की लड़ाई करवाना चाहते। ये चाहते हैं कि अवाम और फौज, चूंकि 90%, इन्होंने भी कहा, ये अब जो चीजें मुमासलत है कि 90% अवाम जो है वो पीटीआई के साथ है, और ये फौज और अवाम को आमने सामने लाना चाहते। फिर उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, फौज पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है, इसकी कदर करना चाहिए, बड़ी कीमती फौज है। अब इसी किस्म की एक बात और, इस वक्त के चेयरमैन पीटीआई जो गौहर खान है, उन्होंने भी कहा कि हम लड़ाई नहीं करना चाहते, हम लड़ना नहीं चाहते। ये बड़ी खुश आइन बात है। मैं समझता हूं कि ये वो स्टैंस था जो बहुत पहले अगर लिया जाता,
اس ملک کی جو ترقی ہے، اس ملک کو کی اہمیت سامنے رکھی جاتی، اس ملک کو سامنے رکھا جاتا کہ ہمیں کیسے چلنا ہے، اس ملک کو کیسے آگے لے کے چلنا ہے، اگر یہ سامنے رکھا جاتا تو یہ سٹانس ہم نہ لیتے۔ یہ اس سٹانس نے اب آج کے دن میں ماحول کیا ہوا ہے، اب مطلب جماعت اسلامی نے دھرنا، وہاں بنو میں جو ہوا ہے وہ بھی آپ دیکھ لیں۔ اب دنیا میں آپ کیا میسج دے رہے ہیں؟ بنو کا دھرنا جو ہے وہ ختم ہوا، اس دھرنے میں سے کیا نکلا؟ وہی باتیں جو میرا خیال ہے کہ جو پہلے حالات ہیں وہی علی امین گنڈا پور صاحب نے کل تقریروں میں کر کرا کے سلطان رہی بڑھ کے مار کے سارا، اب وہی چیز ایک بڑا اچھا سٹانس ہے جماعت اسلامی کا، انہوں نے مہنگائی کو اور بجلی کے بلوں کو فوکس کر کے جو مطلب یہ دھرنا دیا، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ ملک مزید دھرنے اور اس قسم کی سیاست کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ ہمیں پازیٹیو سیاست کرنی ہے، ہائی لائٹ کرنا ہے، ایشوز کو ہائی لائٹ کرنا ہے، ایشوز پہ بات کرنا اور پارلیمنٹ میں یہ بات کرنا۔ اب جماعت اسلامی اگر اس کی لیڈرشپ کو اپنے آپ کو منوانے کے لیے کچھ تجربہ کرنا چاہ رہی ہے اس ملک کے ساتھ، تو ہمیں مطلب ہم اس چیز کو کنڈیم کرتے ہیں کہ یہ ملک کی ترقی کے خلاف ہے۔ خدا را اس ملک کو آگے بڑھنے دیں سب کے سب مل کے۔ اور جو خوش آئند چیز ہے وہ یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی نے اپنا سٹینس چینج کیا ہے اور وہ مفاہمت کرنا چاہ رہی ہے کسی بھی وجہ سے، اب بے شمار لوگوں نے، آپ سوشل میڈیا کو دیکھ لیں، میں نے جیسے شروع میں کہا کہ اب سوشل میڈیا کو دیکھ لیں، اب کئی باتیں کر رہے ہیں، باتیں تو بہت ہوں گی، لیکن میں اس جو ان کا سٹینس ہے پی ٹی آئی، خاص طور پہ عمران خان کا، پی ٹی آئی کا سٹینس کی نہیں، میں اس کو ویلکم کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ عمران خان اسی سٹینس پہ رہیں گے اور ملک کو آگے لے جانے کی بات کریں گے۔ باقی جہاں تک بات رہ گئی الیکشن کی، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بالکل غیر ضروری سی بات ہے، الیکشن کا کوئی چانس نہیں۔ کیسے ہوگا؟ کیا یہ گورنمنٹ یہ کیسے ختم ہوگی؟ کون توڑے گا؟ کیا وزیر اعظم جو ہے وہ اپنی حکومت توڑے گا؟ کیا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ اپنی حکومتیں توڑ دیں گے؟ کیا عدالتیں توڑ دیں گی؟ الیکشن کمیشن توڑے گا؟ یہ حکومت کیسے ختم ہوگی؟ ایک ہی حل ہے، ود ان پارلیمنٹ آپ اگر میجورٹی پارٹی ہو سکتے ہیں، آپ چینج لا سکتے ہیں تو آپ کو ضرور لانی چاہیے، اور اگر آپ اس ملک کو آگے لے کے جا سکتے ہیں تو آپ کو ضرور لے کے جانا چاہیے۔ تو اس امید کے ساتھ کہ ہم ملک کے لیے سب پازیٹیو ہو جائیں، میں آج کے نوٹ پہ یہ بات ختم کرتا ہوں۔ اگر آپ کو میری آج کی بات اچھی لگی ہو تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے، اور اگر ایسا کوئی سجیشن ہے تو وہ کمنٹ باکس میں ضرور دیجئے۔ پاکستان زندہ باد۔